अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ड्रामा सीरियल कुमार की आने वाली एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि फाइज और हरीम की शादी हो जाती है। रूफी और उसके माँ बाप फाइज का शुक्रिया अदा करते हैं। रूफी फाइज से कहता है कि फाइज, तुम मुझसे और मेरी फैमिली से कितनी मोहब्बत करते हो। अगर तुम आज हरीम से शादी करने के लिए हामी ना भरते तो हमारी क्या इज्जत रह जाती। तो फाइज कहता है कि रूफी, तुम ये कैसी बातें कर रहे हो, तुम मुझे शर्मिंदा कर रहे हो। एक तुम मुझे घर का फर्ज समझते हो और फिर शुक्रिया अदा करते हो। इसके बाद हरीम का अबू फाइज से कहता है कि फाइज, मेरी बेटी फूलों जैसी नाजुक है। मैंने उसे बड़े नाजों से पाला है और आज मैंने अपनी बेटी तुम्हें दे दी है। मेरी बेटी का ख्याल रखना। मैं इसकी आंखों में आंसू नहीं देख सकता। तो फाइज कहता है कि आप बेफिक्र रहें, अब हरीम मेरी इज्जत है। मैं कभी भी हरीम की आंखों में आंसू नहीं आने दूंगा। इसके बाद रूफी कहता है कि फाइज, बाकी सब तो ठीक है, क्या वो हरीम को एक्सेप्ट कर पाएंगी। तो फाइज कहता है कि अम्मी को मनाना मेरा काम है। इसके बाद फाइज हरीम को अपने साथ घर ले जाता है। जब फाइज हरीम को घर ले जाता है तो फाइज की माँ हरीम को अपने घर में देखकर बहुत ज्यादा परेशान होती है और कहती है कि ये लड़की तुम्हारे साथ क्या कर रही है। तो फाइज कहता है कि हरीम मेरी बीवी है, मैंने हरीम से शादी कर ली है। ये सुनकर फाइज की अम्मी बहुत गुस्सा हो जाती है और कहती है कि हरीम इस घर की बहू कभी नहीं बन सकती। तो फाइज कहता है कि मैंने हरीम से शादी कर ली है और आज से हरीम मेरी बीवी है और हरीम इसी घर में रहेगी। इसके बाद फाइज हरीम को कमरे में ले जाता है और कहता है कि मैं कोशिश करूंगा कि आपको किसी चीज की कमी ना हो, मैं आपको हमेशा खुश रखूंगा। तो हरीम कहती है कि आप अच्छे इंसान हैं, आपकी वजह से मेरी और मेरे अब्बू की इज्जत महफूज रही। तो फाइज कहता है कि मैं हमेशा आपको खुश रखूंगा। फाइज और हरीम की शादी हो जाती है। रूफी और उसके माँ बाप फाइज का शुक्रिया अदा करते हैं। रूफी फाइज से कहता है कि फाइज, तुम मुझसे और मेरी फैमिली से कितनी मोहब्बत करते हो। अगर तुम आज हरीम से शादी करने के लिए हामी ना भरते तो हमारी क्या इज्जत रह जाती। तो फाइज कहता है कि रूफी, तुम ये कैसी बातें कर रहे हो, तुम मुझे शर्मिंदा कर रहे हो। एक तुम मुझे घर का फर्ज समझते हो और फिर शुक्रिया अदा करते हो। इसके बाद हरीम का अबू फाइज से कहता है कि फाइज, मेरी बेटी फूलों जैसी नाजुक है। मैंने उसे बड़े नाजों से पाला है और आज मैंने अपनी बेटी तुम्हें दे दी है। मेरी बेटी का ख्याल रखना। मैं इसकी आंखों में आंसू नहीं देख सकता। तो फाइज कहता है कि आप बेफिक्र रहें, अब हरीम मेरी इज्जत है। मैं कभी भी हरीम की आंखों में आंसू नहीं आने दूंगा। इसके बाद रूफी कहता है कि फाइज, बाकी सब तो ठीक है, क्या वो हरीम को एक्सेप्ट कर पाएंगी। तो फाइज कहता है कि अम्मी को मनाना मेरा काम है। इसके बाद फाइज हरीम को अपने साथ घर ले जाता है। जब फाइज हरीम को घर ले जाता है तो फाइज की माँ हरीम को अपने घर में देखकर बहुत ज्यादा परेशान होती है और कहती है कि ये लड़की तुम्हारे साथ क्या कर रही है। तो फाइज कहता है कि हरीम मेरी बीवी है, मैंने हरीम से शादी कर ली है। ये सुनकर फाइज की अम्मी बहुत गुस्सा हो जाती है और कहती है कि हरीम इस घर की बहू कभी नहीं बन सकती। तो फाइज कहता है कि मैंने हरीम से शादी कर ली है और आज से हरीम मेरी बीवी है और हरीम इसी घर में रहेगी। इसके बाद फाइज हरीम को कमरे में ले जाता है और कहता है कि मैं कोशिश करूंगा कि आपको किसी चीज की कमी ना हो, मैं आपको हमेशा खुश रखूंगा। तो हरीम कहती है कि आप अच्छे इंसान हैं, आपकी वजह से मेरी और मेरे अब्बू की इज्जत महफूज रही। तो फाइज कहता है कि मैं हमेशा आपको खुश रखूंगा। फाइज और हरीम की शादी हो जाती है। रूफी और उसके माँ बाप फाइज का शुक्रिया अदा करते हैं। रूफी फाइज से कहता है कि फाइज, तुम मुझसे और मेरी फैमिली से कितनी मोहब्बत करते हो। अगर तुम आज हरीम से शादी करने के लिए हामी ना भरते तो हमारी क्या इज्जत रह जाती। तो फाइज कहता है कि रूफी, तुम ये कैसी बातें कर रहे हो, तुम मुझे शर्मिंदा कर रहे हो। एक तुम मुझे घर का फर्ज समझते हो और फिर शुक्रिया अदा करते हो। इसके बाद हरीम का अबू फाइज से कहता है कि फाइज, मेरी बेटी फूलों जैसी नाजुक है। मैंने उसे बड़े नाजों से पाला है और आज मैंने अपनी बेटी तुम्हें दे दी है। मेरी बेटी का ख्याल रखना। मैं इसकी आंखों में आंसू नहीं देख सकता। तो फाइज कहता है कि आप बेफिक्र रहें, अब हरीम मेरी इज्जत है। मैं कभी भी हरीम की आंखों में आंसू नहीं आने दूंगा। इसके बाद रूफी कहता है कि फाइज, बाकी सब तो ठीक है, क्या वो हरीम को एक्सेप्ट कर पाएंगी। तो फाइज कहता है कि अम्मी को मनाना मेरा काम है। इसके बाद फाइज हरीम को अपने साथ घर ले जाता है। जब फाइज हरीम को घर ले जाता है तो फाइज की माँ हरीम को अपने घर में देखकर बहुत ज्यादा परेशान होती है और कहती है कि ये लड़की तुम्हारे साथ क्या कर रही है। तो फाइज कहता है कि हरीम मेरी बीवी है, मैंने हरीम से शादी कर ली है। ये सुनकर फाइज की अम्मी बहुत गुस्सा हो जाती है और कहती है कि हरीम इस घर की बहू कभी नहीं बन सकती। तो फाइज कहता है कि मैंने हरीम से शादी कर ली है और आज से हरीम मेरी बीवी है और हरीम इसी घर में रहेगी। इसके बाद फाइज हरीम को कमरे में ले जाता है और कहता है कि मैं कोशिश करूंगा कि आपको किसी चीज की कमी ना हो, मैं आपको हमेशा खुश रखूंगा। तो हरीम कहती है कि आप अच्छे इंसान हैं, आपकी वजह से मेरी और मेरे अब्बू की इज्जत महफूज रही। तो फाइज कहता है कि मैं हमेशा आपको खुश रखूंगा। फाइज और हरीम की शादी हो जाती है। रूफी और उसके माँ बाप फाइज का शुक्रिया अदा करते हैं। रूफी फाइज से कहता है कि फाइज, तुम मुझसे और मेरी फैमिली से कितनी मोहब्बत करते हो। अगर तुम आज हरीम से शादी करने के लिए हामी ना भरते तो हमारी क्या इज्जत रह जाती। तो फाइज कहता है कि रूफी, तुम ये कैसी बातें कर रहे हो, तुम मुझे शर्मिंदा कर रहे हो।
ایک تو مجھے گھر کا فرض سمجھتے ہو اور پھر شکریہ ادا کرتے ہو۔ اس کے بعد حریم کا ابو فائز سے کہتا ہے کہ فائز، میری بیٹی پھولوں جیسی نازک ہے، میں نے اسے بڑے نازوں سے پالا ہے اور آج میں نے اپنی بیٹی تمہیں دے دی ہے، میری بیٹی کا خیال رکھنا، میں اس کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتا۔ تو فائز کہتا ہے کہ آپ بے فکر رہیں، اب حریم میری عزت ہے، میں کبھی بھی حریم کی آنکھوں میں آنسو نہیں آنے دوں گا۔ اس کے بعد روفی کہتا ہے کہ فائز، باقی سب تو ٹھیک ہے، کیا وہ حریم کو ایکسیپٹ کر پائیں گی؟ تو فائز کہتا ہے کہ امی کو منانا میرا کام ہے۔ اس کے بعد فائز حریم کو اپنے ساتھ گھر لے جاتا ہے۔ جب فائز حریم کو گھر لے جاتا ہے تو فائز کی ماں حریم کو اپنے گھر میں دیکھ کر بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ لڑکی تمہارے ساتھ کیا کر رہی ہے؟ تو فائز کہتا ہے کہ حریم میری بیوی ہے، میں نے حریم سے شادی کر لی ہے۔ یہ سن کر فائز کی امی بہت غصہ ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ حریم اس گھر کی بہو کبھی نہیں بن سکتی۔ تو فائز کہتا ہے کہ میں نے حریم سے شادی کر لی ہے اور آج سے حریم میری بیوی ہے اور حریم اسی گھر میں رہے گی۔ اس کے بعد فائز حریم کو کمرے میں لے جاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں کوشش کروں گا کہ آپ کو کسی چیز کی کمی نہ ہو، میں آپ کو ہمیشہ خوش رکھوں گا۔ تو حریم کہتی ہے کہ آپ اچھے انسان ہیں، آپ کی وجہ سے میری اور میرے ابو کی عزت محفوظ رہی۔ تو فائز کہتا ہے کہ میں ہمیشہ آپ کو خوش رکھوں گا۔ فائز اور حریم کی شادی ہو جاتی ہے۔ روفی اور اس کے ماں باپ فائز کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ روفی فائز سے کہتا ہے کہ فائز، تم مجھ سے اور میری فیملی سے کتنی محبت کرتے ہو، اگر تم آج حریم سے شادی کرنے کے لیے حامی نہ بھرتے تو ہماری کیا عزت رہ جاتی؟ تو فائز کہتا ہے کہ روفی، تم یہ کیسی باتیں کر رہے ہو، تم مجھے شرمندہ کر رہے ہو، ایک تو مجھے گھر کا فرض سمجھتے ہو اور پھر شکریہ ادا کرتے ہو۔ اس کے بعد حریم کا ابو فائز سے کہتا ہے کہ فائز، میری بیٹی پھولوں جیسی نازک ہے، میں نے اسے بڑے نازوں سے پالا ہے اور آج میں نے اپنی بیٹی تمہیں دے دی ہے، میری بیٹی کا خیال رکھنا، میں اس کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتا۔ تو فائز کہتا ہے کہ آپ بے فکر رہیں، اب حریم میری عزت ہے، میں کبھی بھی حریم کی آنکھوں میں آنسو نہیں آنے دوں گا۔ اس کے بعد روفی کہتا ہے کہ فائز، باقی سب تو ٹھیک ہے، کیا وہ حریم کو ایکسیپٹ کر پائیں گی؟ تو فائز کہتا ہے کہ امی کو منانا میرا کام ہے۔ اس کے بعد فائز حریم کو اپنے ساتھ گھر لے جاتا ہے۔ جب فائز حریم کو گھر لے جاتا ہے تو فائز کی ماں حریم کو اپنے گھر میں دیکھ کر بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ لڑکی تمہارے ساتھ کیا کر رہی ہے؟ تو فائز کہتا ہے کہ حریم میری بیوی ہے، میں نے حریم سے شادی کر لی ہے۔ یہ سن کر فائز کی امی بہت غصہ ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ حریم اس گھر کی بہو کبھی نہیں بن سکتی۔ تو فائز کہتا ہے کہ میں نے حریم سے شادی کر لی ہے اور آج سے حریم میری بیوی ہے اور حریم اسی گھر میں رہے گی۔ اس کے بعد فائز حریم کو کمرے میں لے جاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں کوشش کروں گا کہ آپ کو کسی چیز کی کمی نہ ہو، میں آپ کو ہمیشہ خوش رکھوں گا۔ تو حریم کہتی ہے کہ آپ اچھے انسان ہیں، آپ کی وجہ سے میری اور میرے ابو کی عزت محفوظ رہی۔ تو فائز کہتا ہے کہ میں ہمیشہ آپ کو خوش رکھوں گا۔ فائز اور حریم کی شادی ہو جاتی ہے۔ روفی اور اس کے ماں باپ فائز کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ روفی فائز سے کہتا ہے کہ فائز، تم مجھ سے اور میری فیملی سے کتنی محبت کرتے ہو، اگر تم آج حریم سے شادی کرنے کے لیے حامی نہ بھرتے تو ہماری کیا عزت رہ جاتی؟ تو فائز کہتا ہے کہ روفی، تم یہ کیسی باتیں کر رہے ہو، تم مجھے شرمندہ کر رہے ہو، ایک تو مجھے گھر کا فرض سمجھتے ہو اور پھر شکریہ ادا کرتے ہو۔ اس کے بعد حریم کا ابو فائز سے کہتا ہے کہ فائز، میری بیٹی پھولوں جیسی نازک ہے، میں نے اسے بڑے نازوں سے پالا ہے اور آج میں نے اپنی بیٹی تمہیں دے دی ہے، میری بیٹی کا خیال رکھنا، میں اس کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتا۔ تو فائز کہتا ہے کہ آپ بے فکر رہیں، اب حریم میری عزت ہے، میں کبھی بھی حریم کی آنکھوں میں آنسو نہیں آنے دوں گا۔ اس کے بعد روفی کہتا ہے کہ فائز، باقی سب تو ٹھیک ہے، کیا وہ حریم کو ایکسیپٹ کر پائیں گی؟ تو فائز کہتا ہے کہ امی کو منانا میرا کام ہے۔ اس کے بعد فائز حریم کو اپنے ساتھ گھر لے جاتا ہے۔ جب فائز حریم کو گھر لے جاتا ہے تو فائز کی ماں حریم کو اپنے گھر میں دیکھ کر بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ لڑکی تمہارے ساتھ کیا کر رہی ہے؟ تو فائز کہتا ہے کہ حریم میری بیوی ہے، میں نے حریم سے شادی کر لی ہے۔ یہ سن کر فائز کی امی بہت غصہ ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ حریم اس گھر کی بہو کبھی نہیں بن سکتی۔ تو فائز کہتا ہے کہ میں نے حریم سے شادی کر لی ہے اور آج سے حریم میری بیوی ہے اور حریم اسی گھر میں رہے گی۔ اس کے بعد فائز حریم کو کمرے میں لے جاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں کوشش کروں گا کہ آپ کو کسی چیز کی کمی نہ ہو، میں آپ کو ہمیشہ خوش رکھوں گا۔ تو حریم کہتی ہے کہ آپ اچھے انسان ہیں، آپ کی وجہ سے میری اور میرے ابو کی عزت محفوظ رہی۔ تو فائز کہتا ہے کہ میں ہمیشہ آپ کو خوش رکھوں گا۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔